अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज बात करते हैं एक ऐसे इंसिडेंट की जो सिर्फ वायरल वीडियो तक महदूद नहीं है। मेरे ख्याल में ये एक सोसाइटी के गिरे हुए मयार का आईना है, एक पूरी सोच का बेपर्दा एक्सपोजर। बात कर रही हूँ ज़ैनब फैसल की और उनकी कंट्रोवर्सी की। ज़ैनब फैसल जो कि सिस्ट्रोलॉजी चैनल का हिस्सा है। ज़ैनब फैसल अपने बॉयफ्रेंड के साथ रेस्टोरेंट में पकड़ी गई। ऐसा मैं नहीं कह रही, ये कह रही हैं उनकी बड़ी बहन अपने पूरे व्लॉग में, अपने व्लॉग के टाइटल में, अपने व्लॉग के थंबनेल में, जिसको अभी तक 1.3 मिलियन लोग देख चुके हैं। एक वीडियो वायरल होती है जिसमें ज़ैनब फैसल एक लड़के के साथ रेस्टोरेंट में बैठी हुई है और इस वीडियो पर पूरी फैमिली का रिएक्शन आया। ये एक रिएक्शन था, ड्रामा था, एक्सपोजर था या इमोशनल सर्कस था, लेकिन कुछ हैरानकुन बातें भी थीं और उस पर थोड़ी सी बात करते हैं। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि अगर ये वीडियो किसी आउटसाइडर ने लीक की है, यानी वो अगर किसी रेस्टोरेंट में अपने किसी क्लास फेलो के साथ, कज़न के साथ, बॉयफ्रेंड के साथ, किसी भी साथ, जो भी नामहरम इंसान था उसके साथ बैठी हुई थी और किसी ने उसको कैप्चर करके वायरल किया है, तो ये एक अनएथिकल और कमेंडेबल चीज़ है। लेकिन अगर खुद ही प्लान करके वायरल बनाया गया है व्यूज़ के लिए, तो फिर ट्रस्ट मी, ये एक मुकम्मल तमाशा है। फैमिली का हर मेंबर, चाहे वो बहनोई है, चाहे वो बाप है, माँ है और सबसे बढ़कर बड़ी बहन है, इकरा कंवल, जो कि खुद को बहुत समझदार और रिस्पॉन्सिबल समझती हैं, अपने हस्बैंड को लेकर, बल्कि अपने घर में उन्होंने ये एक क्लिप देखा और उसके बाद वो अपने पेरेंट्स के घर गई हैं। वहाँ पे कैमरा ऑन है, पूरा व्लॉग बन रहा है और बहन से सवालात किए जा रहे हैं। अगर सच में इन लोगों की इज्जत को नुकसान पहुंचा है, इनको ये चीज़ मायूब लगी है, इस चीज़ से ये हर्ट हुए हैं, तो ये सब कैमरा के पीछे सेटल होना चाहिए था, ना कि इन फ्रंट ऑफ मिलियन ऑफ व्यूअर्स। इस वीडियो के हवाले से हर फैमिली मेंबर का अलग अलग बयान सामने आया। सबसे पहले तो मुझे हैरत हुई उस बड़ी बहन पर, उसकी समझदारी पर, जो कि कैमरा उठा के अपने मियाँ को साथ लेकर अपने वालिदैन के घर चली गई, छोटी बहन से ये पूछने कि तुम्हारी कौन सी वीडियो वायरल हुई है और तुम किस लड़के के साथ रेस्टोरेंट में बैठी हुई थी, और उसको टाइटल दिया गया ज़ैनब फैसल बॉयफ्रेंड के साथ रेस्टोरेंट में पकड़ी गई। फैमिली की रिस्पांस की अगर बात करूं तो एक बहन कह रही है हम छोटी बहन को बहुत चेक करते हैं, दूसरी बहन कह रही है मैं यूएसए में भी इसका फ़ोन चेक करती थी, तीसरी बहन कुछ और फेवर में कह रही है, चौथी बहन कुछ और कह रही है। हम इसके ऊपर बहुत सख्ती रखते हैं, ठीक है। कभी इसके फोन में कुछ भी नहीं निकला, वो एक रैंडम सी वीडियो थी जस्ट के दोस्त सामने बैठा हुआ चलता है, वो इजी। वैसे अमेरिका में ना मम्मा, आपको एक बात बताऊं, मैंने चुप करके मानो का फोन चेक किया था। मैंने कहा यार फोन दे विच कर दी गई है, पता है मुझे क्या मिला हया। यही नहीं, माँ कह रही है अच्छा ये वही रेस्टोरेंट था जहाँ मैं इसको खुद छोड़ के आई हूँ, और बाप उनका ये कह रहा है कि यहाँ पर तो मैं खुद उसको छोड़ के आया था। ये क्या है, कौन है, किधर है, कहाँ बैठा? साइड पे हो गई थी तो मैं इधर। हाँ। आप भी नहीं मुझे छोड़ा था, फिर याद आप मिले भी थे। अच्छा ये तो मैं तुम्हें खुद छोड़ने गया था, तो ये तुम ग्रुप में थे, बाकी सारे किधर हैं? वही तो कह रही हूँ, पीछे सारे लाइन पे बैठे हुए थे, कोई उधर बैठा था, कोई ऑर्डर दे। ये मुझे अब याद आ गया है कि इसको मैं खुद ही छोड़ के आई थी, दोस्तें थी साथ ही। दोनों वालिदैन का वर्जन ही आपस में मैच नहीं कर रहा। एक वायरल कंट्रोवर्सी के बीच में भी ये लोग डिसाइड नहीं कर पा रहे कि पब्लिक को क्या जवाब देना है, क्योंकि पब्लिक को जवाब उन्होंने देना है, व्लॉग वो बना रहे हैं। ये कैसी पेरेंटिंग है? माँ बाप खुद कंफ्यूज हैं। अगर कुछ हो गया है तो चुप रहें, या फिर अगर चुप नहीं रहना तो फिर तरीके के साथ इस बात को करें। अगर आपकी बड़ी बेटी ने प्लान कर ही लिया है कि मैंने ये टॉपिक उठाना है, इस चीज़ को आम के सामने उठाना है और अपनी बहन की इज्जत को इस तरीके से उछालना है, फिर तरीके से ही उस चीज़ को व्लॉग में लेकर चलना चाहिए था। अब बड़ी बहन ने वालिदैन के घर जाकर अदालत का इंतज़ाम किया। एक अदालत लगी, उसमें बहनोई बैठा, बहनें बैठी, वालदा बैठी और ज़ैनब फैसल को बुलाया गया। जब ज़ैनब फैसल बहनोई के सामने आई और बाकी घर वालों के सामने, तो इनअप्रोप्रिएट ड्रेस था। इनअप्रोप्रिएट इसलिए कहूँगी कि जिस लिबास की आस्तीन नहीं थे, जिस पे दुपट्टा नहीं पहना हुआ था और जिसमें आपका अंदर का लिबास नज़र आ रहा था, वो इनअप्रोप्रिएट लिबास ही होता है। इस तरह के लिबास में वो अपने बहनोई के सामने आई, जो किसी भी तरह हया या तरबियत का इजहार नहीं कर रहा था।
اگر تھوڑا سا غور کیا جائے تو زینب فیصل کے ہر ولاگ، ہر ریل، ہر انسٹاگرام سٹوری میں ان کی ڈریسنگ کا ایک بولڈ، اموڈسٹ اور فلیشی پیٹرن ہمارے سامنے آتا ہے۔ مطلب ہے گھر والوں کی طرف سے، ماں باپ کی طرف سے اتنی لبرٹی ہے کہ وہ اس طرح کا لباس پہن کر پبلک میں گھومتی ہیں، پارٹیز اٹینڈ کرتی ہیں، اندر باہر ہوتی ہیں، اتنی لبرٹی ماں باپ نے ان کو دی ہوئی ہے۔ لیکن اچانک جب ویڈیو وائرل ہوتی ہے اور وہ کسی لڑکے کے ساتھ ریسٹورینٹ میں دیکھی جاتی ہیں تو سڈنلی ساری فیملی کو حیا اور ویلیوز یاد آ جاتی ہیں۔ ان کو اتنا غصہ چڑھتا ہے کہ بڑی بہن کیمرہ لے کر ولاگ بناتے ہوئے ہی ماں باپ کے گھر چلی گئی۔ اگر پہلے سے ہی فیملی ویلیوز کو ڈائلیوٹ کر دیا تھا تو پھر اس کے آفٹر میتھ پر شاکڈ ہونے کا کوئی حق نہیں بنتا تھا۔ جب یہ فیملی ہر قسم کی باؤنڈری کو، ہر قسم کی لمٹ کو کراس کرنا نارمل کر چکی ہیں، یہ لوگوں کو دکھا رہی ہیں کہ یہ سب چیزیں ہمارے معاشرے میں نارمل ہیں، تو یہ آؤٹریج کس چیز کا ہے؟ پھر اچانک دھچکا کیوں لگا کہ ہماری بہن ریسٹورینٹ میں کسی لڑکے کے ساتھ بیٹھی تھی؟ اقرا کنول نے اپنا ولاگ بنا لیا، اس نے لوگوں کو بتا دیا کہ میری بہن بوائے فرینڈ کے ساتھ ریسٹورینٹ میں پکڑی گئی، اس کو 1.3 ملین ویوز بھی آ گئے اور اس کے پیسے بھی ان کو آ جانے ہیں۔ بٹ دا پوائنٹ از، اس کانٹینٹ کا افیکٹ کہاں جا رہا ہے جس پر پورے ولاگز بن رہے ہیں؟ یہ بیسکلی کس کو امپیکٹ کر رہا ہے؟ ظاہری سی بات ہے ان لڑکوں کو، ان لڑکیوں کو جو ان لوگوں کو فالو کرتے ہیں۔ جب آپ ڈریسنگ کو بے حیا اور بولڈ بنا کر فیشن کا نام دیتے ہیں، اپنے گھر کے مسائل کو ویوز اور ولاگ کانٹینٹ بنا کر پوسٹ کرتے ہیں، تو صرف اپنا امیج ڈیمیج نہیں کر رہے، ایک پوری جنریشن کو بے حیائی، کنفیوژن اور فیم آبسیشن بھی سکھا رہے ہیں۔ تو لوگ ان کو دیکھتے ہیں، ان میں سے کتنے گھروں میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک باپ کے سامنے بیٹھ کر لڑکی یہ بتا رہی ہو کہ میں فلانے لڑکے کے ساتھ ریسٹورینٹ میں بیٹھی تھی اور آپ مجھے خود چھوڑ کے آئے تھے، یا اتنے کمفرٹیبلی کتنے گھرانوں میں باپ اور بیٹیاں بوائے فرینڈ کی اور لڑکوں کی آپس میں باتیں کرتی ہیں۔ لیکن یہ فیملی، یہ لوگ آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ جو باپ میں اور بیٹیوں میں یا ماں باپ میں، اولاد میں جو ایک لائن ہوتی ہے رسپیکٹ کی، ایک حیا کی جو لائن ہوتی ہے، اس کو کراس کر دینا چاہیے۔ فرینڈشپ کے نام پہ یہ آپ کو ڈس رسپیکٹ بتا رہے ہیں۔ کل کو آپ کے بچے، آپ کی بیٹیاں جب باپ کے سامنے آ کر کھڑی ہو کے لڑکوں کے نام لیں گی اور اس طریقے سے بات کریں گی، وہ میرا بوائے فرینڈ نہیں تھا، وہ میرا کلاس فیلو تھا اور میں غلط نیت سے اس کے ساتھ نہیں بیٹھی ہوئی تھی، تو آپ خود سوچیں کہ کیا اس وقت آپ کی آنکھیں گھر والوں کے سامنے اٹھ سکیں گی؟ کیا اس وقت ایک باپ کی آنکھیں اٹھ سکیں گی کہ اس کی بیٹی اس کے سامنے کھڑے ہو کر کس طرح کی باتیں کر رہی ہے؟ اگر فیم کا مطلب باؤنڈریز ڈسٹروائے کرنا ہے تو یہ کامیابی نہیں ہے، یہ کلچرل کولیپس ہے۔ میرا خیال ہے سسٹرولوجی اور ان کے پیرنٹس کو یہ چیز اس وقت سمجھنی چاہیے کہ یو کین ناٹ کلیم ٹو بی اے کلچرڈ فیملی آن ون سائڈ اینڈ دین ٹرن انٹو ڈیجیٹل ڈراما سیریز آن دا ادر۔ اگر ان کے گھر میں انتہائی برے ٹاپکس پر ولاگز بنتے ہیں، بیٹیاں سلیپنگ ڈریس پہن کے ڈانس کرتی ہیں، باپ کے سامنے آنے کی ان کو تمیز نہیں ہے، انہیں پتہ نہیں ہے باپ کے سامنے ٹانگیں کیسے رکھ کے بیٹھنا ہے، باپ کے سامنے کس حلیے میں آنا ہے، باپ کے ساتھ کیا بات کرنی ہے، حیا اور جینڈر باؤنڈریز آلریڈی بلرڈ ہیں، تو ایک ویڈیو پر انٹیروگیشن ڈرامہ کرنا ان کا سمجھ نہیں آتا۔ پھر تو یہ سب چیزیں بھی ان کے انوائرمنٹ میں بالکل نارمل ہیں۔ رسپیکٹ، حیا، رسپانسبلٹی، پرسنل ایتھکس، یہ ٹائم لیس پرنسپلز ہیں۔ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم لوگ کیا کنزیوم کر رہے ہیں اور ہم کس چیز کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ اپنے بچوں کو، اپنی بچیوں کو اس طرح کے کانٹینٹ سے بچائیں۔ ضرور دیکھیں جا کے کہ بچے ٹیبلٹس پہ کیا دیکھ رہے ہیں، بچیاں موبائل پہ کیا دیکھ رہی ہیں۔ بہت خوبصورت بچوں کے دیکھنے کے لیے موویز ہیں، بہت خوبصورت کوکنگ شوز ہیں، بہت ایسی چیزیں ہیں، ایسا مٹیریل انٹرنیٹ پہ پڑا ہے جس سے آپ کے بچوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، جس سے آپ کی بچوں کی سوچ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ اگر کچھ بھی سمجھ نہیں آتی تو بچوں کو ٹام اینڈ جیری ہی لگا دیا کریں، لیکن اس طرح کے کانٹینٹ سے اپنے بچوں کو اور بچیوں کو بچائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے بچوں کی حفاظت کرے اور ان کو اچھی صحبت میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔